अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, लाखों दरूद व सलाम मोहम्मद वाले मोहम्मद पे। सैयदा खानम बुखारी यूट्यूब चैनल पर आप सबको खुशामदीद। व्यूअर्स, क्या कभी आपने दो समंदरों को आपस में मिलते देखा है? एक गहरा पुरइसरार और खामोश, जबकि दूसरा नरम ख्वाबों से भरा और लहरों की तरह बहता हुआ। बिल्कुल यही मंजर बनता है जब स्कॉर्पियो और पाइसिस मोहब्बत में एक दूसरे के करीब आते हैं। ये दोनों वाटर साइन हैं, यानी जज्बात, एहसासात और रूहानी ताकत से भरपूर। इनका ताल्लुक सिर्फ ज़ाहिरी कशिश तक महदूद नहीं होता, बल्कि दिल, दिमाग और रूह तक जाता है। स्कॉर्पियो की नज़रें गहराई में देखती हैं, जबकि पाइसिस का दिल हर दर्द को महसूस करता है। जब ये दोनों एक साथ होते हैं तो एक ऐसी मोहब्बत जन्म लेती है जो आम नहीं बल्कि बहुत ख़ास होती है। मगर सवाल ये है कि क्या ये मोहब्बत हमेशा सुकून देगी या कभी कभी जज्बाती तूफान ला सकती है? क्या ये रिश्ता जन्नत जैसा होगा या आजमाइशों से भरा हुआ? इस वीडियो में हम जानेंगे कि स्कॉर्पियो और पाइसिस की मोहब्बत कितनी मजबूत, कितनी हसास और कितनी नाजुक हो सकती है। वीडियो एंड तक ज़रूर देखिए, क्योंकि आखिर में मैं आपको इस रिश्ते का एक नया राज बताने जाऊंगी जो शायद आपकी अपनी ज़िंदगी से भी जुड़ा हो। जब स्कॉर्पियो और पाइसिस पहली बार एक दूसरे से मिलते हैं व्यूवर्स, तो माहौल में एक अजीब सी कशिश पैदा होती है। स्कॉर्पियो खामोश, पुरइसरार और गहरी शख्सियत के मालिक होते हैं। वो ज़्यादा बोलने की बजाय देखने और समझने पर यकीन रखते हैं, जबकि दूसरी तरफ पाइसिस नरम दिल, हसास और ख्वाबों में रहने वाले होते हैं। ऐसे लोगों की बातों और जज्बात को फ़ौरन महसूस करने की सलाहियत होती है। स्कॉर्पियो पाइसिस की मासूमियत और रूहानी कशिश फ़ौरन महसूस कर लेता है, जबकि पाइसिस स्कॉर्पियो की मजबूत शख्सियत और तहफ़्फ़ुज़ का एहसास अपनी तरफ खींच लेता है। पहली मुलाकात में शायद ज़्यादा बात ना हो, मगर नज़रें बहुत कुछ कह जाती हैं। ये वो रिश्ता होता है जो आहिस्ता आहिस्ता मगर गहराई के साथ आगे बढ़ता है। यहाँ जल्दबाजी नहीं होती, बल्कि एतमाद और जज्बात की बुनियाद रखी जाती है। स्कॉर्पियो अपनी असल फीलिंग्स फौरी ज़ाहिर नहीं करते, जबकि पाइसिस जल्दी दिल लगा बैठते हैं। यही फ़र्क इस रिश्ते को दिलचस्प भी बनाता है और हसास भी। इब्तदा में ये ताल्लुक़ किसी खूबसूरत ख्वाब जैसा लगता है, मगर वक्त के साथ साथ हकीकत के रंग सामने आने लगते हैं। स्कॉर्पियो और पाइसिस के दरमियान सबसे बड़ी ताकत इनकी जज्बाती और रूहानी हम आहंगी होती है। ये दोनों ऐसे अफराद होते हैं जो सिर्फ बातों से नहीं बल्कि अमल से ज़िंदगी चाहते हैं। स्कॉर्पियो दिल से बात करते हैं, दिल बहुत गहरा होता है। वो अगर किसी से मोहब्बत करे तो पाइसिस इसी तरह पूरी शिद्दत से मोहब्बत करता है। स्कॉर्पियो भी दिल से मोहब्बत करते हैं और पाइसिस भी पूरी शिद्दत के साथ। जब ये लोग अपने पार्टनर के दर्द को अपना दर्द समझ लेते हैं, ये एक दूसरे के साथ होते हैं, तो एक खामोशी सी समझ बूझ पैदा होती है जहां अल्फाज की इन्हें ज़रूरत नहीं पड़ती। इनके अंदर छुपे ज़ख्मों को ये बआसानी देख लेते हैं। पाइसिस और स्कॉर्पियो महसूस कर लेते हैं कि उनका साथी इस वक्त किस सूरत हाल से गुज़र रहा है और दुनिया की सख्तियों से ये अपने साथी को बचाने की भरपूर कोशिश करते हैं। ये ताल्लुक़ अक्सर व्यूवर्स रूहानी सतह पर जुड़ जाता है, जहां दोनों एक दूसरे को मुकम्मल समझने लगते हैं, मगर यही गहराई कभी कभी मसला भी बन जाती है। अगर एक उदास है तो दूसरा भी उससे मुतासिर हो जाता है। इसलिए ज़रूरी है कि दोनों अपनी जज्बाती ताकत को पॉजिटिव वे में इस्तेमाल करें। मोहब्बत के मामले में स्कॉर्पियो बहुत शदीद और संजीदा होता है। वो हल्की फुल्की मोहब्बत पर यकीन नहीं रखता, बल्कि मुकम्मल वाबस्तगी चाहता है। जबकि पाइसिस मोहब्बत में ख्वाब देखता है, रोमानवी बातें करता है और छोटी छोटी खुशियों से खुश हो जाता है। जब ये दोनों इकट्ठे होते हैं तो इनकी मोहब्बत फिल्मी कहानी जैसी लगती है। स्कॉर्पियो गहरे जज्बात के जरिए मोहब्बत जाहिर करते हैं, जबकि पाइसिस शायराना अंदाज में। स्कॉर्पियो का एक लम्स पाइसिस के दिल में हलचल मचा देता है और पाइसिस की एक मुस्कुराहट स्कॉर्पियो के लिए दुनिया बन जाती है। ये जोड़ा एक दूसरे को जज्बाती तौर पर मुकम्मल महसूस करवाता है, लेकिन मसला तब पैदा होता है व्यूवर्स, जब स्कॉर्पियो की शिद्दत हद से बढ़ जाए और पाइसिस खुद को दबाव में महसूस करे। इसी तरह पाइसिस की ज़्यादा हसासियत कभी स्कॉर्पियो को उलझन में डाल सकती है। तवाज़न दरअसल इस मोहब्बत को खूबसूरत बनाता है। स्कॉर्पियो की व्यूवर्स सबसे बड़ी कमज़ोरी इनका हसद और कंट्रोल करने का जज्बा है। वो जिससे मोहब्बत करते हैं उसे मुकम्मल तौर पर अपना समझते हैं। पाइसिस चूँकि नरम दिल
اور اچھے ہوتے ہیں۔ اسکارپیو جس انداز میں بات کرنے ہوتے ہیں، اس لیے بعض اوقات پائسیز یا اسکارپیو دونوں میں سے ایک دوسرے کو عدم تحفظ کا احساس ہوتا ہے۔ پائسیز اگر کسی اور کے بارے میں کوئی بات کرے تو یہ اسکارپیو کو اچھا نہیں لگتا۔ دوسری طرف اسکارپیو کا شک کرنا اور کنٹرول کرنا جو ہے وہ پائسیز کو بوجھ لگ سکتا ہے۔ جذباتی طور پر پائسیز تھک جاتے ہیں۔ اسکارپیو قید میں رہنا پسند نہیں کرتے۔ اگر خاموشی سے پائسیز دور ہونا چاہیں یا زیادہ سختی ہو اس رشتے میں تو یہ رشتہ ناکامی کی طرف چلا جاتا ہے۔ یہ رشتہ اس وقت کامیاب رہ سکتا ہے جب پائسیز اعتماد سیکھیں اور اسکارپیو مضبوطی سے اپنی بات کہنا سیکھیں، ورنہ یہی محبت درد میں بدل جاتی ہے۔ خوش قسمتی سے اسکارپیو اور پائسیز دونوں فطری طور پر ویورز وفادار ہوتے ہیں۔ اگر یہ ایک بار کسی سے جڑ جائیں تو پھر پوری ایمانداری سے یہ محبت نبھاتے ہیں۔ اسکارپیو دھوکہ کبھی بھی برداشت نہیں کرتے مگر خود بھی بے وفائی نہیں کرتے، اور پائسیز بھی دل سے محبت کرتے ہیں اور اپنے پارٹنر کے لیے قربانی دینے سے نہیں گھبراتے۔ یہ جوڑا ایک دوسرے کے لیے بہت کچھ چھوڑ سکتا ہے، بلکہ یوں کہیں کہ اگر انہیں دنیا چھوڑنی پڑے تو وہ چھوڑ سکتے ہیں، چاہے وہ اپنی خواہشات ہوں، آرام ہو، اعتماد ہو۔ اس رشتے کو مضبوط کرنے کے لیے یہ دونوں اسکارپیو اور پائسیز کچھ بھی کر سکتے ہیں اور آخری حد تک جا سکتے ہیں۔ اگر دونوں ایک دوسرے کو دل سے یقین دلائیں کہ وہ ہمیشہ ساتھ ہیں تو کوئی بھی تیسرا شخص ان کے تعلق کو نقصان نہیں پہنچا سکتا۔ یہ رشتہ وقت کے ساتھ ساتھ ویورز اور زیادہ مضبوط ہوتا ہے، بشرطے کہ سچائی اور احترام اس رشتے میں برقرار رہے۔ جب اسکارپیو اور پائسیز شادی یا لمبے ریلیشن شپ میں انٹر ہوتے ہیں تو ان کا رشتہ اور زیادہ گہرا ہو جاتا ہے۔ یہ دونوں گھر کو جذباتی سکون کی جگہ بنانا چاہتے ہیں۔ اسکارپیو حفاظت اور استحکام دیتا ہے جبکہ پائسیز محبت اور نرمی۔ یہ جوڑا ایک دوسرے کو سپورٹ کر کے زندگی کے مشکل مراحل کو آسان بناتا ہے۔ مالی، خاندانی یا سماجی مسائل بھی دونوں ایک ٹیم کی طرح نبھاتے ہیں۔ بچوں کے معاملات میں پائسیز نرم اور محبت کرنے والے والدین بنتے ہیں جبکہ اسکارپیو مضبوط اور ذمہ دار۔ لیکن شرط یہی ہے کہ دونوں ایک دوسرے کی کمزوریوں کو قبول کریں۔ اگر برداشت اور صبر ان میں موجود ہوگا تو رشتہ عمر بھر چل سکتا ہے۔ اسکارپیو اور پائسیز واقعی ایک بہترین محبت کی جوڑی ہیں۔ اگر ہم یہ سوال کریں تو یقیناً اس کا جواب ہوگا کہ جی ہاں، اگر یہ دونوں ایک دوسرے کو سمجھیں تو یہ رشتہ عام نہیں، یہ دل اور روح کا ملاپ ہے۔ یہاں محبت گہری ہے، احساسات سچے ہیں اور وابستگی مضبوط ہے، مگر ساتھ ہی یہ تعلق حساس بھی ہے جسے نرمی اور سمجھداری سے سنبھالنا پڑتا ہے۔ اگر اسکارپیو اپنے شک اور کنٹرول پر قابو پا لے اور پائسیز اپنی کمزوری کو طاقت میں بدل لے تو یہ جوڑا ایک مثال بن سکتا ہے۔ یہ وہ محبت ہے جو مشکل وقت میں بھی ساتھ نہیں چھوڑتی۔ اگر آپ ویورز اسکارپیو ہیں اور پائسیز سے محبت کرتے ہیں، یا آپ پائسیز ہیں اور اسکارپیو آپ کی زندگی میں ہے، تو اسے سنبھال کر رکھیے کیونکہ اس کی ریپلیسمنٹ آپ کبھی بھی نہیں ڈھونڈ سکیں گے۔ اور اگر آپ جاننا چاہتے ہیں کہ آنے والے مہینوں میں یہ ریلیشن کیسے آگے بڑھے گا اور کیا معاملات بنیں گے تو چینل پر ہمارے ساتھ جڑے رہیے، کیونکہ آنے والی ویڈیوز میں ہم محبت کے فیوچر کے حوالے سے بہت سارے راز کھولیں گے۔ چینل ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو چینل ضرور سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن دبانا نہ بھولیے گا تاکہ ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیو سب سے پہلے آپ کو ملے۔ آپ خود اسکارپیو ہیں یا پائسیز؟ کمنٹس میں اپنا اور اپنے محبوب کے زوڈیک سائن کا نیم ضرور لکھیے۔ سم اب کرتے ہیں اس بات کے ساتھ کہ صدقہ رد بلا ہے اور درود پاک میں ہمارے تمام مسائل کا حل۔ کوشش کریں کہ وقتاً فوقتاً اپنا صدقہ دیتے رہیں اور جتنا ہو سکے حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بارگاہ اقدس میں درود پاک کا نذرانہ پیش کریں۔ اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو دنیا اور آخرت کی آسانیاں عطا فرمائے۔ ملتے ہیں کسی اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔